बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम किताब मौत का मंज़र को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं। क़यामत के हौलनाक मनाज़िर। इज़ा शम्सु कुव्विरत व इज़न नुजूमुन कदरत व इज़ल जिबालु सुय्यरत व इज़ल इशारु उतिलत व इज़ल वुहूशु हुशिरत व इज़ल बिहारु सुज्जिरत। सूरह अल-तकवीर। याद करो जब सूरज लपेट दिया जाएगा और जब सितारे बिखर जाएंगे और जब पहाड़ों को उखेड़ दिया जाएगा और जब 10 माह की गाभन ऊँटनियाँ छठी फेरेंगी और जब वहशी जानवर यकजा कर दिए जाएंगे और जब समंदर भड़का दिए जाएंगे। वक़ूए क़यामत के वक्त जो हौलनाक तग़य्युरात रूनुमा होंगे उनका जिक्र किया जा रहा है ताकि लोग ख्वाब गफलत से आंखें खोलें, अल्लाह ताला की अताअत और फरमाबरदारी इख्तियार करें ताकि उस रोज़ उन्हें अपने आमाल पर परेशानी और पशेमानी का सामना न करना पड़े। निज़ाम शम्स में आफ़ताब की अहमियत किसी से मख्फी नहीं। जब उभरता है तो उसकी किरणें अंधेरों में डूबी हुई दुनिया को आनन फानन मुनव्वर कर देती हैं। उसकी हरारत से ज़मीन तांबे की तरह तप जाती है, लेकिन उसी रोज़ उसकी नूर अफशानी करने वाली किरणें उसके इर्द गिर्द लपेट दी जाएंगी। उसकी तेज़ रफ्तार शुआओं को जंजीर बपा कर दिया जाएगा और जब ये मंबा नूर बेनूर हो जाएगा तो उस वक़्त अंधेरा फैलेगा। वो किस कदर गहरा और कितना भयानक होगा उसका सिर्फ तस्वुर ही होशरुबा है। जब कोई शख्स अपनी लंबी दस्तार यानी पगड़ी को सर के इर्द गिर्द लपेट लेता है तो अरब कहते हैं इसी से कोरस लिया गया जो तकवीर बाबे तफील से है, लपेट दिया जाएगा। सितारे बिखर जाएंगे। वो कानून कशिश सितारे अपनी अपनी जगह से टूट कर बिखर जाएंगे। बाज़ ने अनकदरत का मायनी मकदर होना बेनूर होना किया है, यानी सितारों की चमक खत्म हो जाएगी। इसी तरह कश्य सकल यानी वजन बोझ भी फना हो जाएगी। पहाड़ों का वजन बाकी नहीं रहेगा। हवा के झोंके रुई के गालों की तरह उन्हें फिजा में उड़ाने लगेंगे। अंजाम कारान का नामो निशान भी बाकी नहीं रहेगा। अशार उस गाबन ऊँटनी को भी कहते हैं जिसको 10वां महीना हो और जल्द ही एक बच्चे को जन्म देने के साथ शीरदार होने वाली हो। अहले अरब को वैसे ही ऊँट बड़े अजीज होते हैं, खुसूसन वो ऊँटनी जिसके हमल को 10 माह गुजर गए हों। उनके नज़दीक वो मता ग्राम बहा शुमार होती है। वो उसकी हिफाजत और रखवाली पूरी तवज्जो से करते हैं, लेकिन क़यामत के रोज़ लोगों की बदहवासी का ये हाल होगा कि ऐसी कीमती चीज़ का भी कोई पुरसाने हाल ना होगा। हर एक को अपनी जान की पड़ी होगी। सिर्फ इंसान ही बदहवास ना होंगे बल्कि जंगली जानवर जो इंसान की आवाज़ से बिदकते और उसके साए से दूर भागते हैं वो भी जंगल बियाबान छोड़कर शहरों में आ घुसेंगे। ना कोई गधा किसी को दुलतियाँ मारेगा, ना कोई सांप किसी को डसेगा और ना किसी शिकार के फाड़ने की होश होगी। सब दुम दुबाए ऊपर तले एक जगह जमा होंगे। समुद्रों में उस दिन पानी की नहरें नहीं, आग के शोले उठ रहे होंगे। पानी से शोलों का उठना ताज्जुब अंगेज मालूम होता है, लेकिन अगर पानी के अज्जाए तरकीबी पर नज़र डाली जाए तो ताज्जुब इस पर नहीं होना चाहिए कि उससे आग भड़केगी, बल्कि हैरत उस पर होगी कि पानी डालने से आग बुझ क्यों जाती है। पानी 2 गैसों ऑक्सीजन और हाइड्रोजन से मुरक्कब है जो अपनी असली हालत पर लौट आएंगे और उनके बेपाया ज़खायर जो समुद्रों में पानी की सूरत में आज ठाठे मार रहे हैं वो भड़कते शोले बन जाएंगे। वो पाक ज़ात है जिसकी हिकमतों का अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता और उसकी कुदरत के आसार का अहाता नहीं किया जा सकता। सूर क्या होगा? इसराफील ने जो सूर फूंकना है उसके मुतालिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत फरमाते हैं, आपने फरमाया सूर सींग है जिसमें फूका जाएगा। पूरी कैफियत तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बयान नहीं फरमाई कि वो कैसे होगा और कितना बड़ा होगा।
وغیرہ، لیکن اتنا معلوم ہو گیا کہ وہ سینگ کی طرح ہوگا، یعنی جس طرح مانگنے والے فقیروں کے پاس سینگ ہوتا ہے اس کو بگل کی طرح وہ بجاتے ہیں، اسی طرح اسرافیل کے پاس بھی وہ سور ہوگا، اس کی ایسی آواز ہوگی جس سے دنیا ختم ہو جائے گی، پھر دوسری مرتبہ کیسی آواز ہوگی جس سے لوگ سب زندہ ہو جائیں گے، اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے۔ پل صراط۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اللہ تعالیٰ کا ارشاد گرامی ہے، یاد کرو اس دن کو جب اس زمین کو اور قسم کی زمین سے بدل دیا جائے گا اور آسمانوں کو بھی بدل دیا جائے گا۔ پھر پوچھا گیا اس دن لوگ کہاں ہوں گے؟ آپ نے فرمایا صراط پر ہوں گے۔ پل صراط سے گزرنا حق ہے۔ صراط اس پل کو کہا جاتا ہے جو جہنم کے اوپر بنایا گیا ہے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، مجھے یہ خبر ملی ہے کہ وہ پل بال سے زیادہ باریک، تلوار سے زیادہ تیز ہوگا۔ یہ حدیث حکم مرفوع میں ہے کیونکہ قیاس سے ثابت ہونے والا یہ مسئلہ نہیں۔ یقیناً آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہوگا، جنت والے اس سے گزر جائیں گے، جہنم والے پھسلیں گے۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت سے بعید نہیں کہ وہ مومنوں کو اس سے آسانی سے گزار دے، خصوصاً جہنم والے پھسلیں گے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا بھی ہوگی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم رب سلم رب سلم، میری امت کو سلامتی سے گزار دے، عرض کر رہے ہوں گے۔ اعلیٰ حضرت مولانا احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، رضا اب پل سے وجد کرتے گزریے کہ ہے رب سلم دعائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ سید الاولیاء حضرت پیر مہر علی شاہ گولڑوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اے صورت شاللہ پیش نظر رہے وقت نزاع تے روز حشر، وچ قبر تے پل تھیں جد ہوسی گزر، سب کھوٹیاں تھے سن تد کھریاں۔ یعنی یہ اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت نزاع، حشر، قبر اور پل صراط پر پیش نظر رہے۔ اگر آپ کی جلوہ گری نصیب ہو گئی تو کم عمل والے کھوٹے سکے بھی کھڑے ہو کر کامیابی حاصل کر لیں گے۔ پل صراط کیسے عبور ہوگا؟ جس طرح مومنوں کے اعمال اور مراتب ہوں گے، اللہ تعالیٰ اسی طرح اپنی قدرت سے ان کو گزار دے گا۔ بعض کی بجلی کی چمک کی طرح تیز، بعض کو تیز ہوا کی طرح، بعض کو تیز گھوڑے کی طرح، بعض کو پرندے کی طرح، بعض کو تیز اونٹ کی طرح، بعض کو تیز دوڑنے کی طرح اور بعض کو چلنے والوں کی طرح اللہ تعالیٰ اس پل سے گزارے گا۔ لیکن گناہگار مومن بعض ایسے گزریں گے جس طرح بچہ گھسٹ گھسٹ کر چلتا ہے، بعض چہرے کے بل گزریں گے لیکن سلامتی سے گزر جائیں گے، اور بعض پل صراط کے ارد گرد بچھائے ہوئے کانٹوں سے چہرے کے بل گزرتے ہوئے زخمی ہو جائیں گے، اور بعض پھسل کر گریں گے، لیکن کافر تمام کے تمام ہی گریں گے، کوئی عبور نہیں کر سکے گا۔ میدان حشر کا منظر۔ میدان حشر میں لوگوں کے 3 گروہ بنائے جائیں گے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، بے شک اس ذات نے فرمایا جو صادق و مصدوق، سچے اور سچے سمجھے ہوئے ہیں، کہ میدان حشر میں لوگوں کو 3 گروہوں میں جمع کیا جائے گا۔ ایک گروہ کو میدان میں لایا جائے گا ایسے حال میں کہ وہ سوار ہوں گے، ناز و نعمت میں ہوں گے، انہوں نے کپڑے پہنے ہوئے ہوں گے۔ دوسرے گروہ کو ملائکہ چہروں کے بل کھینچ رہے ہوں گے اور ان کو آگ میں ڈال دیا جائے گا۔ تیسرا گروہ میدان میں چل کر گھبراہٹ کی وجہ سے دوڑتے ہوئے آئیں گے۔ وضاحت حدیث۔ پہلا گروہ نیک کامل مومنین کا ہوگا، ان کو بڑے پروقار طریقے سے میدان حشر میں لایا جائے گا، ان کو سواریاں بھی مہیا کی جائیں گی اور ان کو لباس بھی پہنایا جائے گا۔ اعتراض۔ دوسری حدیث پاک سے واضح ہے کہ لوگ ننگے ہوں گے، ان کے جسم پر لباس نہیں ہوگا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، لوگوں کو قیامت کے دن پاؤں سے ننگا، جسم ننگا یعنی بغیر لباس کے، غیر مختون اٹھایا جائے گا۔ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا سب مرد عورتیں ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہوں گے؟ آپ نے فرمایا، اے عائشہ رضی اللہ عنہا، وہ وقت اتنا سخت ہوگا کوئی کسی کو کیسے دیکھ سکے گا، یعنی اپنی اپنی فکر میں ہوگا، لوگوں کو اپنے معاملات کی فکر ہوگی، کسی کو ایک دوسرے کو دیکھنا ممکن نہیں ہوگا۔ جواب۔ حاصل کلام یہ ہے کہ انبیاء کرام اور اولیاء کرام اور اولیاء کرام میں سے خواص کو اٹھنے کے بعد
हशर में भी सवारियां हासिल रहेंगी। और जिस हदीस पाक से ये साबित हो रहा है कि लोगों को पाँव और जिस्मों से नंगा उठाया जाएगा, उससे मुराद अक्सर लोग हैं, कुल नहीं। दूसरा ग्रोह कुफार का होगा। फरिश्ते उनको अंधा करके चेहरे के बल घसीटेंगे, निहायत जलीलो ख्वार करेंगे। उस वक़्त तक उनके साथ रहेंगे, पीछा नहीं छोड़ेंगे, यहाँ तक कि उनको जहन्नुम में ना पहुँचा दें। तीसरा ग्रोह गुनाहगार मोमिनीन का होगा। वो मैदान हशर की तरफ चल कर जा रहे होंगे, लेकिन तेज तेज डर के मारे चल रहे होंगे। उनका चलना पुरवकार और आराम से नहीं होगा, बल्कि जिस तरह खौफजदा आदमी तेज तेज चलता है, कभी आगे देखता है कभी पीछे, ये उनकी कैफियत होगी। अल्लाह ताला का साख खोलना। हज़रत अबू सईद खिदरी रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, जिस दिन हमारा रब अपनी साख जो उसकी शान के लायक है खोलेगा, तमाम मोमिन मर्द और औरतें उसे सजदा करेंगे। वो लोग सजदा करने से बाकी रह जाएंगे जो दुनिया में रियाकारी और चर्चा करने के लिए सजदा करते रहे। वो सजदा करने हाजिर होंगे, वापस लौट आएंगे, उनकी पीठ एक ही हिस्सा हो जाएगी, यानी झुकने की ताकत नहीं रहेगी। वजाहत हदीस। साख का मायनी है पिंडली, लेकिन अल्लाह ताला जिस्म और आज़ा से पाक है, इसलिए कुछ हजरात ने साख खोलने का मायनी किया है कि जब अल्लाह ताला अपनी तजल्लियात का ज़हूर फरमाएगा, और बाज़ हजरात ने मायनी किया है जब अल्लाह ताला शिद्दत और तकालीफ को दूर फरमाएगा। तस्कीन अल जिनान से इक्तबास। कुरान पाक में यौम यकशफ अन साख का मायनी आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह ने किया है, जिस दिन एक साख खोली जाएगी, जिसका मायनी अल्लाह ही जानता है। लेकिन बाकी तर्जमे जिस दिन के खोली जाएगी पिंडली, हज़रत महमूद अल हसन साहब, जिस दिन खोली जाए पिंडली शाह अब्दुल कादिर साहब, जिस दिन पिंडली से कपड़ा उठा दिया जाएगा फतेह मोहम्मद साहब, ये सब तर्जुमे गलत हैं। सिर्फ आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह का तर्जुमा दुरुस्त है। मैंने अपनी किताब तस्कीन अल जनान फी महासन कंजुल ईमान में 310 मकामात पर वाज़े किया है कि आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह के तर्जुमा कंजुल ईमान के मुकाबिल कोई तर्जुमा नहीं। जिंदगी को गनीमत समझो। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर मरने वाला शख्स नादिम यानी पशेमान होगा। सहाबा कराम ने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या नदामत होगी? आपने फरमाया, अगर नेक हुआ तो वो कहेगा, मैंने ज़्यादा नेकियां क्यों नहीं की थी, आज मर्तबा और बुलंद होता। और अगर गुनाहगार हुआ तो उसकी नदामत होगी कि मैं बुराइयों से क्यों नहीं रुका था। जिंदगी को मौत से पहले गनीमत समझो और फौत होने से पहले नेकियां कर लो। सूरज का करीब होना। हज़रत मिक़दाद रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, क़यामत के दिन सूरज लोगों के करीब हो जाएगा, यहाँ तक कि उनसे 1 मील की मिक़दार पर होगा। लोग अपने अपने आमाल के मुताबिक पसीने में डूबे होंगे। बाज़ लोग अपने टखनों तक पसीने में होंगे, और बाज़ अपने घुटनों तक, और बाज़ आज़ार बंद यानी शलवार बांधने की जगह तक, और बाज़ लोग पसीने में मुकम्मल तौर पर डूबे होंगे। आपने अपने मुंह की तरफ इशारा करते हुए फरमाया कि वो यहाँ तक पसीने में होंगे। हौज़ कौसर। हौज़ कहते हैं। हौज़ कितने हैं? हौज़ 2 हैं, एक मैदान हशर में और एक जन्नत में। दोनों का नाम कौसर है। हशर वाले को इसलिए कौसर कहा गया है कि उसका मंबा वही नहर कौसर है जो जन्नत में है। फिर सही यह है कि हौज़ मीज़ान से पहले होगा, क्योंकि लोग कब्रों से प्यासे निकलेंगे, हौज़ पर मीज़ान से पहले आएंगे। उसी तरह हर नबी का हौज़ होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हर नबी का हौज़ होगा, वो उस पर फख्र करेंगे। किसके हौज़ पर लोग ज़्यादा आते हैं? मुझे उम्मीद है कि मेरे हौज़ पर सबसे ज़्यादा लोग आएंगे। काफिरों को हौज़ से दूर करना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैं लोगों को हौज़ से इस तरह रोक रहा हूँगा जिस तरह कोई शख्स अपने हौज़ से लोगों के ऊँटों को रोक रहा हो। इससे मुराद कुफार, मुर्तदीन और मुनाफिकीन हैं। ये हौज़ वही है जो महशर में होगा, जहाँ तक कुफार जाने की कोशिश करेंगे लेकिन उन्हें मना कर दिया जाएगा, लेकिन जन्नत वाले हौज़ कौसर तक कुफार जा ही नहीं सकेंगे। कौसर जन्नत। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं, आपने फरमाया, मैं एक मरतबा शब मेराज को जन्नत की सैर कर रहा था।
میں نہر پر پہنچا جس کے کناروں پر موتیوں کے خیمے تھے، یعنی ایک ایک موتی اتنا بڑا جو خیمے کی مانند تھا، اندر سے خالی۔ میں نے کہا جبریل یہ کیا ہے؟ تو جبریل نے کہا یہ کوثر ہے جو آپ کو رب تعالیٰ نے عطا کی ہے، اس کی مٹی بہت ہی زیادہ خوشبودار ہوگی۔ قرآن پاک میں اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَر میں بھی ایک ہی معنی یہی ہے کہ بے شک ہم نے آپ کو حوض کوثر عطا کیا، اور کئی معنی ہیں۔ ان تمام کی تفصیل حضرت استاذی المکرم علامہ محمد اشرف سیالوی کی کتاب کوثر الخیرات میں مذکور ہے، وہاں ملاحظہ فرمائیں۔ مرتدوں کو حوض سے دور کرنا۔ حضرت سہل بن سعد رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں حوض پہ پہلے جاؤں گا، جو وہاں سے گزرے گا وہ پیے گا، اور جس نے ایک مرتبہ پی لیا وہ کبھی پیاسا نہیں ہوگا۔ کچھ قومیں آئیں گی، وہ مجھے پہچانیں گی، میں انہیں پہچانوں گا، لیکن میرے اور ان کے درمیان پردہ حائل کر دیا جائے گا، یعنی ان کو مجھ سے دور کر دیا جائے گا۔ میں کہوں گا بے شک یہ تو میرے ہیں۔ کہا جائے گا تمہیں معلوم نہیں انہوں نے تمہارے بعد کیا کیا، دین میں تبدیلیاں کرتے تھے۔ تو میں کہوں گا ایسے لوگ برباد ہو جائیں جنہوں نے میرے بعد دین میں تبدیلیاں کی۔ قیامت کے دن افراتفری۔ ترجمہ، پھر جب آئے گی وہ کان پھاڑنے والی چنگاڑ، اس دن آدمی بھاگے گا اپنے بھائی اور ماں باپ اور زوجہ اور بیٹوں سے، ان میں سے ہر ایک کو اس دن ایک فکر ہوگی، وہی ان کو سب سے بے پرواہ کر دے گی۔ کتنے ہی چہرے اس دن روشن ہوں گے، ہنستے خوشیاں مناتے، اور کتنے چہروں پر اس دن گرد پڑی ہوگی، ان پر سیاہی چڑھ رہی ہوگی۔ یہ وہی ہیں کافر بدکار۔ سورہ العبس۔ اس ویڈیو کے لیے اتنا ہی، پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آگے کنٹینیو کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔